अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज़ के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। कांग्रेस को बिहार में मजबूत करने का एक नया रास्ता मिल गया है। बिहार के सीनियर लीडर राम जतन सिन्हा ने कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली है और रियासत में पार्टी को मजबूती फराहम करने का अज़म भी जाहिर किया है। नई दिल्ली वाक़ई कांग्रेस हेडक्वार्टर में कांग्रेस वर्किंग कमेटी के रुकन डॉक्टर नासिर हुसैन, मीडिया और इसके अलावा सेल के चेयरमैन पवन खेड़ा और बिहार कांग्रेस सदर अखिलेश प्रसाद सिंह की मौजूदगी में राम जतन सिन्हा ने कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की है। इस मौके पर राम जतन सिन्हा का इस्तकबाल करते हुए सीनियर लीडर पवन खेड़ा ने कहा है कि सिन्हा किसी तारुफ के मोहताज बिल्कुल भी नहीं है। वो तवील मुद्दत तक कांग्रेस के सीनियर लीडर रहे हैं। मुझे उनका इस्तकबाल करते हुए बहुत खुशी महसूस हो रही है और ये मेरी खुशकिस्मती है कि इस मौके पर मैं मौजूद हूँ। बिहार कांग्रेस सदर अखिलेश यादव ने राम जतन सिन्हा की पार्टी में शमूलियत पर खुशी जाहिर करते हुए कहा है कि एक सियासी जिंदगी की तलबा तहरीक से शुरू हुई थी। वो बिहार हुकूमत में वजीर रहे हैं, 4 मरतबा रुकन असेंबली बने और तवील मुद्दत तक बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर भी रहे हैं। उनकी मुद्दत कार में कांग्रेस को बहुत शोहरत मिली थी और पार्टी मजबूत हुई थी। हमें उम्मीद है कि उनकी रहनुमाई में आने वाले असेंबली इंतखाबात में यकीनी तौर से पार्टी को मजबूती मिलेगी। कांग्रेस वर्किंग कमेटी के रुकन डॉक्टर नासिर हुसैन ने भी राम जतन सिन्हा के घर वापसी पर इजहार खुशी का एहसास किया है और कहा है कि इंतखाबात के वक्त जब लोग कांग्रेस में शामिल हो रहे थे तब लोगों को लग रहा था कि ये सिर्फ इंतखाबी माहौल में है, लेकिन अलग अलग रियासतों में कई पुराने अराकीन असेंबली व अराकीन पार्लियामेंट वापस आ रहे हैं। बिहार में अभी कई लोग हमारी पार्टी के राब्ते में हैं और जल्द ही कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। राम जतन सिन्हा ने कांग्रेस में शामिल होने के बाद लोगों को खुशी का इजहार किया है और कहा है कि सभी के जज्बात की कद्र करते हैं। आज जो मुझे एहतराम से मिला है मैं इससे महसूर हूं और मैं पूरी ईमानदारी के साथ कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने में अपना ताउन जरूर दूंगा। हिंदुस्तानी मुसलमानों के बाविखार इदारा इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर के इंतखाबात में साबिक मरकजी वजीर सलमान खुर्शीद ने फतह का परचम लहराया है। वो सेंटर के सदर मुंतखब हुए हैं। सेंटर में सदर समेत मुख्तलिफ ओहदों के लिए गुज़िश्ता 11 अगस्त को वोटिंग हुई थी और फिर मुसलसिल 3 दिन तक जारी रहने वाली शुमारी में राय और खुर्शीद इब्तिदा से ही सबकत हासिल किए हुए हैं। वो दूसरे दिन ही नाकाबिले तस्खीर सबकत हासिल कर चुके थे। उन्होंने 721 वोट हासिल करके कामयाबी का परचम लहराया है। साबिक सदर सिराजुद्दीन कुरैशी ने पैनल के उम्मीदवार डॉक्टर अमजद अहमद ताली कोटी को शिकस्त फाश का सामना करना पड़ा। काबिले जिक्र बात यह है कि सिराजुद्दीन कुरैशी गुज़िश्ता 4 मुद्दतकार से इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर की बागडोर संभाले हुए हैं। रवा साल उम्र 75 साल उबूर होने पर वो इस इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले पाए थे। ताहम उन्होंने डॉक्टर मुजाहिद अहमद ताली कोई को इलेक्शन में बतौर सदर उम्मीदवार खड़ा किया था, लेकिन जब तक नतीजा बरामद हुआ तो वो सरफहरिस्त 3 उम्मीदवारों में भी शामिल न हो पाए हैं। अब चूंकि सलमान खुर्शीद सदर मुंतखब हो चुके हैं तो मुल्क और बैरून मुल्क से लोगों की मुबारकबाद का सिलसिला शुरू हो चुका है। सलमान खुर्शीद को मुबारकबाद पेश करते हुए बदमश्री प्रोफेसर अख्तरुल वासी ने कहा है कि सलमान खुर्शीद का इस्लामिक सेंटर का सदर मुंतखब होना हिंदुस्तानी मुसलमानों के मफाद में बेहतर साबित होगा। मैं पुर उम्मीद हूँ कि वो सेंटर के विखार को मुकम्मल करेंगे और मुल्क व बैरून मुल्क में बुलंद करने का काम करेंगे। डॉक्टर अख्तरुल वासी का कहना है कि हतमी फैसले के बाद हमें मुंतखब पैनल से तवक्कियात तो रखनी चाहिए, लेकिन थोड़ा वक्त भी देना चाहिए क्योंकि तब्दीली चंद दिनों का काम नहीं होती। उन्होंने मजीद कहा है कि IIC के इंतखाबात में जितने भी सदारती उम्मीदवार थे वो सेंटर के तय पूरी तरह मुखलिस थे। किसी न किसी को इंतखाबात जीतना ही था। मैं एक बार फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ सलमान कुरैशी और खुर्शीद और मुख्तलिफ ओहदों पर कामयाब होने वाले फातिहीन को कि वो सेंटर के तय पूरी ईमानदारी और शफाफियत के साथ काम करेंगे ताकि कौम व मिल्लत को फायदा हो। सलमान खुर्शीद की कामयाबी पर डॉक्टर सैयद अहमद खान ने कहा है कि खुर्शीद को मुबारकबाद पेश करते हैं। वो तजुर्बे का लीडर है और मुख्तलिफ हालात से वाकिफियत भी रखते हैं। हम चाहते हैं कि सलमान खुर्शीद की सदारत में मुसलमानों की हकीकी तस्वीर की जाए, नेज़ बुर्दान वतन के साथ तालमेल भी किया जाए। उन्होंने 362 वोट हासिल किए हैं और बदरुद्दीन खान पर सबकत हासिल की है। बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज के लिए कामयाब होने वाले उम्मीदवारों में अबूजर हुसैन, MS खान, खमर अहमद, सिकंदर हयात खान, ख्वाजा M शाहिद, सिराज कुरैशी वगैरह मौजूद रहे। इसके अलावा अफसर अब्दुल्ला खान भी मौजूद थे।
انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ یعنی ای ڈی کے نئے ڈائریکٹر کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق 1993 بیچ کے انڈین ریونیو سروس کے افسر راہل نوین کو ای ڈی کا نیا ڈائریکٹر بنا دیا گیا ہے۔ مرکزی کابینہ کی اپوائنٹمنٹس کمیٹی نے راہل نوین کی تقرری سے متعلق تصدیق کی ہے۔ قابل ذکر بات یہ رہی کہ راہل نوین اس وقت انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ میں خصوصی ڈائریکٹر کی شکل میں کام کر رہے۔ جاری نوٹیفیکیشن میں انہیں فوری ان سے اثر اور ایجنسی کا ڈائریکٹر بنانے کی جانکاری دے دی گئی ہے۔ ان کی تقرری ان کے ذریعے عہدہ اور ذمہ داری سنبھالنے کی تاریخ سے اثر انداز ہوگی۔ یہ تقرری 2 سال کی مدت کار یا پھر آئندہ حکم جاری ہونے تک منظور کی گئی ہے۔ واضح ہے کہ راہل نوین IRS یعنی انکم ٹیکس کے 1993 بیچ کے افسر رہے ہیں۔ انہوں نے 15 ستمبر 2023 کو جانچ ایجنسی کے کارگزار ڈائریکٹر کا عہدہ سنبھالا تھا۔ انہوں نے پچھلے ڈائریکٹر سنجے کمار مشرا کی جگہ لی ہے۔ انچارج ڈائریکٹر کی شکل میں اپنی تقرری سے قبل نوین نے سنجے مشرا کے ساتھ مل کر کام کیا تھا۔ مغربی بنگال کی راجدھانی کولکتہ واقع آرجیکر اسپتال میں پیش آئے عصمت دری و قتل معاملے کی جانچ CBI نے شروع کر دی ہے۔ اس درمیان لوک سبھا میں حزب اختلاف کے لیڈر راہل گاندھی نے بربریت پر مبنی اس واقعے کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ قصورواروں کو ایسی سزا ملنی چاہیے جو نظیر بن جائے، اور راہل گاندھی نے زیر تربیت خاتون ڈاکٹر کے بہیمانہ قتل معاملے پر مایوسی ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے واقعے سے پورا ملک حیران ہو چکا ہے۔ اس حادثے کی وجہ سے ڈاکٹر طبقہ اور خواتین کے درمیان عدم تحفظ کا ماحول بن گیا ہے۔ ساتھ ہی راہل گاندھی نے یہ بھی کہا ہے کہ اس معاملے سے جڑے ملزمین کو بچانے کی کوشش اسپتال اور مقامی انتظامیہ پر سنگین سوال کھڑے کرتا ہے۔ زیر تربیت خاتون ڈاکٹر کے ساتھ پیش آئے سنسنی خیز واقعے کے تعلق سے اپنا یہ رد عمل راہل گاندھی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر دیا ہے۔ انہوں نے اپنے پوسٹ میں لکھا ہے کہ کولکتہ میں جونیئر ڈاکٹر کے ساتھ ہوئی عصمت دری اور قتل کے بہیمانہ واقعے سے پورا ملک حیرت میں ہے۔ اس کے ساتھ ہی ظالمانہ اور غیر انسانی سلوک کی طرح اور اس کی سطح در سطح جس طرح کھل کر سامنے آئی ہے، اس سے ڈاکٹرز کمیونٹی اور خواتین کے درمیان عدم تحفظ کا ماحول رہا ہے۔ متاثرہ کو انصاف دلانے کی جگہ ملزمین کو بچانے کی کوشش اسپتال اور مقامی انتظامیہ پر سنگین سوال کھڑے کرتا ہے۔ اس پوسٹ میں راہل گاندھی یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ اس واقعے نے سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ اگر میڈیکل کالج جیسی جگہ پر ڈاکٹرز محفوظ نہیں ہے تو کس بھروسے پر سرپرست اپنی بیٹیوں کو پڑھنے باہر بھیجے۔ نربھیا کیس کے بعد بنے سخت قوانین بھی ایسے جرائم کو روک پانے میں ناکام کیوں ہیں؟ وہ آگے لکھتے ہیں کہ ہاتھرس سے اناؤ اور کٹھوا سے لے کر کولکتہ تک خواتین کے خلاف لگاتار بڑھتے واقعات پر سبھی پارٹی ہر طبقے کو مل کر سنجیدگی سے غور و خوض کرنا چاہیے تاکہ سخت ترکیب کی جائے۔ اپنے پوسٹ کے آخر میں راہل گاندھی نے کہا ہے کہ میں اس ناقابل برداشت تکلیف میں متاثر کے کنبے کے ساتھ کھڑا ہوں۔ انہیں ہر حال میں انصاف ملے اور قصورواروں کو ایسی سزا ملے جو سماج میں ایک نظیر کی طرح پیش کی جائے۔ تھائی لینڈ کی سیاست میں اس وقت طوفان برپا ہو گیا ہے۔ یہاں کی ایک عدالت نے وزیراعظم شریتھا تھاواسن کے اخلاقیات کی خلاف ورزی معاملے پر ان کے عہدے سے دستبردار کر دیا ہے۔ آئینی عدالت نے شریتھا کو جس معاملے میں قصوروار ٹھہرایا ہے، اس میں ایک کابینہ رکن کی تقرری شامل ہے جسے ایک عدالتی افسر کو رشوت دینے کی مبینہ کوشش کے لیے جیل میں ڈال دیا گیا تھا۔ ایک خبری سا ایجنسی کی اطلاع کے مطابق تھائی لینڈ کے وزیراعظم کو ان کے عہدے سے ہٹائے جانے کے بعد ایک ہنگامی حالت پیدا ہو چکی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جب تک پارلیمنٹ نئے وزیراعظم کو منظوری نہیں دیتی تب تک کابینہ کا کارگزار بنیاد پر برقرار رہے گا، یعنی کابینہ تحلیل نہیں ہونے والی ہے بلکہ نئے وزیراعظم کے نام کی منظوری ملنے کے بعد کابینہ کی کارگزاری حیثیت ختم ہو جائے گی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق تھائی لینڈ کی پارلیمنٹ کے پاس وزیراعظم کا عہدہ بھرنے کے لیے کوئی مدت کار مقرر نہیں ہے، لیکن امید کی جا رہی ہے کہ جلد ہی اس تعلق سے کوئی قدم اٹھایا جائے گا۔ آئینی عدالت کے فیصلے نے نہ صرف شریتھا کو وزیراعظم عہدے سے ہٹا دیا ہے بلکہ ملک میں سیاسی الٹ پھیر والا ماحول بھی پیدا کر دیا ہے۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ اپریل ماہ میں شریتھا تھاواسن نے کابینہ میں کچھ رد و بدل کیا تھا اور بجٹ جو بائیڈن کو جو وزیراعظم دفتر کے وزیر کی شکل میں تقرری دی گئی تھی، بجٹ کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ 2008 میں عدالت کی خلاف ورزی کے الزامات بھی انہی کے جیل میں گیا ہے۔ انہوں نے مبینہ طور پر سابق وزیراعظم تھاسکن شیناتراس سے جڑے ایک معاملے میں ایک جج کو $55,000 رشوت دینے کی کوشش کی تھی۔ اسی معاملے کو پیش نظر رکھتے ہوئے تھائی لینڈ کی آئینی عدالت نے شریتھا کو وزیر اعظم عہدے سے دستبردار کرنے کا فیصلہ سنایا ہے۔ عدالت کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم کی شکل میں شریتھا کے پاس اپنی کابینہ میں نامزدگی کی اہلیت کی جانچ کرنے کی واحد ذمہ داری بنتی ہے۔ وہ بجٹ کے ماضی سے متعلق جانتے تھے، پھر بھی انہیں نظر انداز کر دیا گیا ہے۔
हरियाणा की मशहूर व मारूफ गुलकारा व रकासा सपना चौधरी को दिल्ली की 30 हजारी कोर्ट ने इस वक्त जोरदार झटका दिया जब एक मामले में उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 30 हजारी कोर्ट के चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट रश्मि गुप्ता ने सपना चौधरी के खिलाफ दर्ज हाई प्रोफाइल धोखाधड़ी के एक मामले में गैर जमानती वारंट जारी किया है। इस मामले में कई लोगों को मुतासरा बताया गया है और चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट रश्मि गुप्ता ने सपना चौधरी के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिल्ली पुलिस की मुआशी क्राइम सेल में उनके खिलाफ धोखाधड़ी का इल्जाम लगाकर एक मुश्तरका शिकायत दर्ज कराई गई थी। इस मामले की जांच के बाद EOW ने उनके खिलाफ FIR दर्ज कर दी है। गौर करने वाली बात यह है कि सपना पर पहले भी धोखाधड़ी को लेकर FIR दर्ज हो चुकी है। पुराना मामला एक डांस प्रोग्राम रद्द किए जाने से मुताल्लिक था। बताया जाता है कि प्रोग्राम रद्द किया गया और टिकट का पैसा भी वापस नहीं किया गया। इस मामले में सपना चौधरी अदालत में हाजिर भी हुई थी और उन्होंने अपने खिलाफ जारी गिरफ्तारी वारंट रद्द करने की गुजारिश भी की थी। ACJM शांतनु त्यागी ने इस अर्जी को मंजूर करने पर 20,000 का जाती मचलका दाखिल करने का उन्हें हुक्म दिया था। जेल से निकलने के बाद दिल्ली के साबिक नायब वज़ीर आला और वज़ीर तालीम मनीष सिसोदिया ने कहा है कि बीजेपी अपोजिशन लीडरों को जेल में डालना चाहती है। वो मरकजी एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही और अगर इसे रोका नहीं गया तो वो अपोजिशन के दीगर अहम लीडरान को भी गिरफ्तार करेगी। इंटरव्यू में मनीष सिसोदिया ने कहा, मुझे गिरफ्तार किया गया है और इसके अलावा फिर वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल को भी गिरफ्तार किया गया है। बीजेपी अपोजिशन लीडरों के पीछे एजेंसी लगा रही है। सिर्फ सियासी पार्टियों को ही निशाना नहीं बनाया गया है बल्कि ताजिरों के साथ भी ऐसा ही किया गया है। हमारे ताजिरों से मरकजी एजेंसियों के नाम पर भत्ता लिया गया है। सिसोदिया ने कहा, मैंने सोचा था कि 6 या 7 माह बाद जेल से बाहर जाऊंगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ और 17 महीने लग गए। जाहिर है कि अगर कोई ताजिर 17 माह तक जेल में रहा तो उसका कारोबार ठप हो जाएगा, तो उन्हें ये भी खौफ दिखाकर भत्ता लिया गया है। मनीष सिसोदिया ने कहा है कि गिरफ्तारी के दौरान मुझे अपनी बीवी के लिए सबसे ज्यादा बुरा लगा, जिसे काफी कुछ बर्दाश्त करना पड़ा, लेकिन अपने खानदान की वजह से मैं हिम्मत से लड़ने में कामयाब हुआ हूं। आम आदमी पार्टी में अपने किरदार को कैसे देखते हैं? इस सवाल पर मनीष सिसोदिया ने कहा कि पार्टी उनके लिए जो भी फैसला करेगी वो वही काम करेंगे। केजरीवाल की गिरफ्तारी के दौरान सुनीता केजरीवाल ने पार्टी की बागडोर संभाली थी और इस दौरान की सियासत में आने पर कई सवाल उठाए गए हैं। कांग्रेस सदर ने कहा है कि बेरोजगारी मोदी हुकूमत की सबसे बड़ी लानत है और हर साल 2 करोड़ नौकरियां पैदा करने का जुमला हर हिंदुस्तानी के साथ धोखाधड़ी की अलामत है। खड़गे ने बेरोजगारी से मुतल्लिक एक खबर के हवाले से हुकूमत को निशाना बनाया, जिसमें कहा गया है कि मुंबई पुलिस में कांस्टेबल के 1257 ओहदों के लिए 1.11 लाख खवातीन ने दरख्वास्त दाखिल की है। कांग्रेस सदर ने एक्स पर पोस्ट में लिखा है, मोदी हुकूमत के दौरान बेरोजगारी सबसे बड़ी लानत रही है। मोदी हुकूमत की एक मज़हका खैज PR मुहिम के तौर पर मशकूक रोजगार के एदाद शुमार का इस्तेमाल कर रही है, जो बिला मुआवजा मजदूरी और हफ्ते में 1 घंटा काम करने के हिसाब से तैयार किए गए हैं और काम को बहुत बढ़ा चढ़ा कर पेश किया गया है। उन्होंने कहा, महाराष्ट्र में जहां 1.11 लाख खवातीन ने मुंबई पुलिस में कांस्टेबल के 1257 आसामियों के लिए दरख्वास्तें दी थी, उनमें से बेशतर को बच्चों के साथ फुटपाथ पर रात गुजारने पर मजबूर होना पड़ा। ये बेरोजगारी की संगीन सूरत हाल की याद दहानी है। खड़गे ने दावा किया है कि डायमंड वर्कर्स यूनियन गुजरात की तरफ से 15 जुलाई को शुरू की गई खुदकशी से मुतालिक हेल्पलाइन नंबर पर ऐसे लोगों को 16,000 से ज्यादा कॉलें मौसूल हुई है, जो या तो अपनी मुलाजिमत से हाथ धो बैठे हैं या फिर कम तनख्वाह पा रहे हैं, जिसकी वजह से उनके घर की माली हालत काफी खराब हो चुकी है। उन्होंने कहा है कि सूरत के मशहूर हीरो की सनत को किसातबाजी का सामान है और कंपनियों ने अब तक 5,000 मुलाजमीन के लिए 10 दिन की छुट्टी का ऐलान किया है। कांग्रेस सदर ने कहा है कि पिछले महीने हमने देखा है कि किस तरह मुंबई हवाई अड्डे पर लोडर के ओहदे के लिए 2116 आसामियों के लिए सिर्फ 2500 से ज्यादा लोग आए थे। भगदड़ जैसा मंजर गुजरात के भरवच में देखा गया, जहां एक निजी कंपनी की 10 पोस्टों के लिए 1800 लोग नमूदार हुए थे। उन्होंने दावा किया है कि मोदी हुकूमत की तरफ से कोई भी रकम छुपाने से इस हकीकत को तब्दील नहीं किया जा सकता है, ताकि लाखों नौकरियों के मुतलाशियों को बहुत कम मुलाजमतों के साथ रोजाना सड़कों पर जद्दोजहद करनी पड़ती है। खड़गे ने कहा है कि सालाना 2 करोड़ नौकरियों का बीजेपी का जुमला हर हिंदुस्तानी के साथ धोखाधड़ी की अलामत है।
جاپان کے وزیراعظم فومیو کشیدا نے آئندہ ماہ اس عہدے کو چھوڑنے کا اعلان کر ملک میں سیاسی ہلچل پیدا کر دی ہے۔ انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ وہ برسر اقتدار پارٹی لبرل ڈیموکریٹک پارٹی یعنی LDP کے صدارتی عہدے کا انتخاب ہوتے ہی وزیراعظم عہدے سے استعفیٰ دے دیں گے۔ کشیدا نے یہ بیان میڈیا سے بات کرتے ہوئے دیا، ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی اعلان کر دیا ہے کہ وہ لبرل ڈیموکریٹک پارٹی کے صدر کی شکل میں پھر سے انتخابات نہیں لڑنے والے ہیں۔ کشیدا کے اس فیصلے سے ظاہر ہو گیا ہے کہ وہ آئندہ ماہ LDP کے نئے لیڈر منتخب ہونے تک ہی وزیر اعظم عہدے پر رہیں گے۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ جاپان کی برسر اقتدار پارٹی LDP ان دنوں اور تنازعات میں پھنسی ہوئی ہے اور اس کی نوٹیفیکیشن اور انویسٹیگیشن چرچ کے ساتھ تعلقات کو لے کر انکشاف کیا گیا ہے۔ ساتھ ہی گزشتہ سال دسمبر میں سیاسی فنڈنگ کو لے کر کابینہ کی اپروول ریٹنگ بھی لگاتار گر گئی ہے۔ یہ گزشتہ 8 ماہ سے محض 20% کے آس پاس رہی ہے۔ حالت یہ ہے کہ پارٹی میں ہی موجود کشیدہ حکومت کے خلاف آوازیں اٹھنی شروع ہو چکی ہے۔ پارٹی لیڈران کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت کی قیادت میں آئندہ عام انتخابات جیتنا بے حد مشکل ہو گیا ہے۔ واضح ہے کہ جاپان میں آئندہ اکتوبر ماہ میں انتخابات ہونے والے ہیں اور اس کے لیے سرگرمیاں شروع ہو گئی ہے۔ فومیو کشیدا نے اکتوبر 2021 کو جاپان کے وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالا تھا۔ کشیدا نے یوشی ہائیڈا سوگا کی جگہ لی تھی، جو کہ طلب ہے کہ گزشتہ اپریل ماہ میں جاپان کے کئی شہروں میں ضمنی انتخابات ہوئے تھے، جن میں ناگاساکی، شمانے اور ٹوکیو جیسے شہر شامل کیے گئے۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اکھلیش یادو نے بی جے پی پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ ضمنی انتخابات میں بی جے پی کو ہرانے کے لیے عوام میدان میں آ چکی ہے۔ اکھلیش یادو نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لکھا ہے کہ عوام آئندہ ضمنی انتخابات میں بی جے پی کو ہرانے کے لیے میدان میں اتر چکی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بی جے پی چاہتے ہیں کہ کتنے بھی افسران کو ہٹانے یا پھر کتنے بھی انتظامی سرکاری ڈرامے کر لے، اس کی شکست کو روکنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ نئے تعینات افسران کی غیر جانبداری پر سوال اٹھ رہے ہیں اور دیکھنا یہ بھی ہے کہ ان کی جگہ پر جو افسران آئیں گے ان کی غیر جانبداری پر مہر کون ثابت ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ بی جے پی اپنی 10 کی 10 سیٹوں پر شکست سے بچنے کے لیے بہانے تلاش کر رہی۔ اگر بی جے پی عوام مخالف نہ ہوتی تو آج یہ دن نہ دیکھنے پڑتے۔ مہنگائی، بے روزگاری، پولیس بھرتی، نیٹ امتحانات، خواتین کی حفاظت، آئین اور ریزرویشن جیسے مسائل سے لڑنے کے لیے بی جے پی کب اور کس کو تعینات کرے گی۔ اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ بعض خاص افسران کو انتخابی ذمہ داریوں سے ہٹانے کی بات کر کے بی جے پی نے تسلیم کر لیا ہے کہ ان کی حکومت میں کچھ انتخابی بے ضابطگیاں اور افسران کی سطح پر ہوتی ہے۔ بی جے پی کی حکومت کے ساتھ انتخابی کمیشن بھی سوالوں کی زد میں ہے۔ الیکشن کمیشن کو از خود نوٹس لینا چاہیے۔ واضح ہے کہ اتر پردیش میں 10 اسمبلی سیٹوں پر ضمنی انتخابات ہونے ہیں۔ ان میں سے 5 سیٹوں میں یو پی اور بھولک پور، غیر غازی آباد اور اس کے علاوہ ملک پور، کرہل، کٹہری اور کنڈر کے کئی نمائندے اس بار لوک سبھا انتخابات جیت کر MP بن گئے ہیں۔ یہ 9 سیٹیں اس طرح خالی ہوئی اور 10ویں سیٹ سسامو کی ہے، جو SP کے رکن اسمبلی عرفان سولنکی کی فوجداری مقدمے میں رکنیت کی منسوخی کے باعث ہو گئی ہے۔ بہار کے سابق وزیر اعلیٰ اور RJD سربراہ لالو پرساد یادو نے وزیر اعلیٰ نتیش کمار پر UPA کے دور حکومت میں ریاست میں کیے گئے ترقیاتی کاموں کے حوالے سے طنز کرتے ہوئے کہا کہ ہم پرچار نہیں کرتے ہیں بلکہ زمین پر کام کرتے تھے۔ سابق ریلوے کے وزیر لالو پرساد یادو ایک پریس بیان جاری کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ UPA کی پہلی مدت کے دوران دوسری سب سے بڑی پارٹی ہونے کے ناطے ہم نے وزیر اعظم منموہن سنگھ اور سونیا گاندھی کے تعاون سے 2004 سے 2009 کے درمیان ترقیاتی کاموں کے لیے بہار اور 1,44 کروڑ روپے کی خصوصی مالی امداد دلوائی تھی۔ انہوں نے کہا ہے کہ مرکز سے ملنے والے تعاون کی وجہ سے بہار میں دیہی سڑکوں، پلوں، بجلی، ریلوے لائنز اور منریگا کے تحت روزگار، ریلوے اسٹیشنز اور ریلوے کارخانوں کا جال بچھایا گیا تھا۔ انہوں نے کہا ہے کہ نتیش کمار نے UPA کے دور میں ہماری طرف سے دی گئی حمایت سے اپنا چہرہ چمکایا کیونکہ ہم نے پرچار نہیں کیا تھا، زمینی کام کیا تھا۔ انہوں نے سوالیہ لہجے میں مزید کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ نتیش کمار بتائے NDA کے 10 سالوں میں بہار کو خالی اعلانات کے علاوہ کیا ملا ہے۔ 22 ارکان پارلیمنٹ کے ساتھ ہم نے 2004 اور 2009 کے درمیان 5 سالوں میں بہار کو 1,44,000 کروڑ روپے دلوائے ہیں، لیکن یہ تو 2014 میں 31 اور 2019 اور 2024 میں 39 ارکان پارلیمنٹ ہونے کے باوجود مدد کی بھیک مانگتے ہیں، لیکن پھر بھی انہیں کچھ نہیں ملتا۔ راجدھانی میں حق مانگنا نہیں، چھیننا پڑتا ہے۔ RJD لیڈر لالو پرساد یادو نے سارن کی دریاپور میں واقع ریل وہیل پلانٹ کا بھی ذکر کیا اور کہا
کہ سارن دریاپور میں واقع ریل وہیل پلانٹ میں ریکارڈ 2 لاکھ سے زیادہ ریل وہیل تیار کیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے اس کا سنگ بنیاد 29 جولائی 2008 کو اس وقت رکھا تھا جب ہم ریلوے کے وزیر تھے۔ اسی کے ساتھ نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہے۔ اللہ حافظ۔